भाभी ने तंग करना शुरू कर दिया। रोजा मैंने रखा हुआ, अफ्तारी भी मुझे नहीं करने दी उसने। फोन आना शुरू हो गए, इसको जलील औरत को निकालें यहाँ से, इसको निकालें यहाँ से। बच्चे नहीं थे मेरे। वहाँ मारपीट के सीन भी चलते थे ससुराल में। और क्यों, कौन मारता था आपको? मेरे हस्बैंड ने एक दो दफा मुझे मारा। फिर कहते ना कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। मैं इनके घर कुछ अरसा रही तो वो घर के पता नहीं पहले हालात ऐसे थे या मेरी वजह से इस तरह हुए, मुझे वो छोड़ना पड़ा, बल्कि उसने घर से निकाल दिया मुझे। आरफा, आप यहाँ पे कैसे आई? इस तरह से कि डाइवोर्स लेने के बाद मैं मतलब घर से जब निकली हूँ तो पेरेंट्स मेरे थे नहीं। और तो आपकी डिवोर्स आपने ली किस वजह से? बच्चे नहीं थे मेरे। तो हस्बैंड ने कहा कि मुझे दूसरी शादी करनी है। हाँ। तो शादी से पहले भी मैं स्कूल टीचर थी, गवर्नमेंट स्कूल में मैं जॉब करती थी। 5-6 साल जॉब की थी और उसके बाद मेरी शादी हो गई। शादी के बाद फिर ये जो घर में टेंसिव सा माहौल था, टेंशन इतनी हर वक्त, कुछ मुझे ये खौफ कि मेरे बच्चे नहीं हैं, कुछ वैसे मतलब स्ट्रेस इतना होता था कि नंदें और सास और सारा कुछ मतलब वो इस तरह से। और मैं अपने जिस माहौल से आई थी वहाँ लड़ाई झगड़े का कोई नाम नहीं था। कोई मतलब वेल एजुकेटेड थे अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग, कोई ऐसी टेंशन नहीं, हमारे वालिद ने कभी हमें डांटा तक नहीं था कि मतलब एक तो ना डांटना गुस्से से, वो भी नहीं कभी आया था। जब गुस्सा आता था चुप हो जाते थे, हमें पता चल जाता था मेरे वालिद गुस्से में। तो इस तरह का माहौल था, कुछ इस्लामिक सा माहौल था। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा कोई। और वहाँ मारपीट के सीन भी चलते थे ससुराल में। और क्यों, कौन मारता था आपको? मेरे हस्बैंड ने एक दो दफा मुझे मारा। फिर मतलब किस वजह से, किस रीजन पे? मतलब ऐसी छोटी सी बात से, ये काम नहीं हुआ वक्त पर, ये काम नहीं हुआ, तो खाना नहीं बना, मारना शुरू कर हाँ मतलब मैंने आगे से मतलब जवाब दे दिया तो वो इस बात पे गुस्सा करके मारना शुरू कर दिया। तो मतलब वो माहौल तो मैं याद करना ही नहीं चाहती, लेकिन आपके इंटरव्यू के लिए कि मुझे बताना पड़ेगा कि शुरू से कैसे आगाज हुआ। तो फिर मैं घर से निकल गई। तो घर से निकली हूँ तो मैंने किसी बहन भाई के सामने हाथ नहीं फैलाया, किसी को कुछ नहीं कहा कि मुझे, क्योंकि सारे बहन भाई यही मुझे फोर्सफुली कहते थे कि अपने घर में चली जाओ, अपने घर में रहो, वहाँ एडजस्ट करो। वहाँ मैं कैसे एडजस्ट करती, ये तो जो बंदा कहते हैं ना कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है। तो वो फिर मैंने निकल के, तो मैंने कम्युनिटी मॉडल स्कूल था रावलपिंडी में, उसमें कुछ अरसा जॉब की। फिर मैं लाहौर आ गई। लाहौर आके मैंने मॉडल टाउन में कुछ अरसा अपना हॉस्टल रन किया। आप पढ़ी लिखी हैं? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पढ़ा? MA B.Ed। वाह वाह वाह। तो फिर मैंने चाहती तो मैं ये थी कि मैं टीचिंग लाइन दोबारा करूं, लेकिन वो किस्मत के कुछ फैसले होते हैं, कुछ ऐसे हाथ पांव बंदा मारता रह जाता है, लेकिन समटाइम्स हाथ कुछ नहीं आता। तो आप तो पढ़ी लिखी भी थी, माशरे में पैरों पे खड़ी हुई भी थी, जॉब भी करी थी, फिर भी इन हालात में आपको इस जगह पे आना पड़ा, शेल्टर लेना पड़ा, ये मुझे समझ नहीं आई। यही बात बता रही हूँ आपको कि वो फिर जॉब करती रही। जॉब के बाद मैंने वो मुझे टीचिंग लाइन तो मैं ना कर सकी, हॉस्टल की लाइन में आ गई। फिर मैंने हॉस्टल वार्डन की जॉब शुरू कर दी। अच्छा। क्योंकि मेरा अख्तर सईद मेडिकल कॉलेज में मैंने फर्स्ट टाइम की, फिर फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल में नर्सिंग हॉस्टल में मैंने किया, 8-10 साल वहाँ रही। मतलब इस तरह से फिर कोरोना स्टार्ट हो गया। कोरोना की वजह से मुझे, अब घर तो कोई था नहीं, हॉस्टल में तो मुझे रिहाइश भी मिलती थी, खाना सब कुछ मतलब फ्री होता था मेरा। तो फिर मैं भाई के घर आई, बहन के घर कुछ अरसा रही। तो वो घर के पता नहीं पहले हालात ऐसे थे या मेरी वजह से इस तरह हुए, लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो गए और वो फैमिली सेटअप इस तरह का था। तो मुझे वो छोड़ना पड़ा, बल्कि उसने घर से निकाल दिया मुझे, निकाल दिया घर से। और मैं ना उनके घर की वर्कर ही थी, वो काम करके घर से निकली तो मैं बाहर खड़ी थी स्टॉप पर। तो उसने मुझे कहा कि अब आपने कहाँ जाना है? मैंने कहा मुझे तो कुछ समझ नहीं लग रही कि मैंने कहाँ जाना है। फिर वो मुझे अपने घर ले गई, पूरा साल मैं उसके घर में रही। तो उनके घर की जो स्टाफ की बंदी थी वो आपको अपने घर ले गई, साल आप उसके घर में रही? पूरा साल मैं उसके घर रही। और अपने भाई बहनों ने नहीं रखा? तो फिर मुझे उसने कहा कि तुम ना भाई से कांटेक्ट करो, भाई से कहो। भाई को मैंने मैसेज किया तो उसने कहा कि आ जाओ। मैं फिर भाई के घर आ गई। तो एक ही भाई? हाँ, नहीं भाई तो मेरे 2-3 हैं, लेकिन कुछ बहनें भी मेरी 2-3 हैं, लेकिन वो सबके हालात डिफरेंट थे ना। मतलब कोई इस तरह से कर रहे थे, कोई किस तरह से रह रही थी, कोई ससुराल में रह रही है, कोई कहीं रह रही है। तो बड़ी बाजी की मेरी की डेथ हो चुकी थी, उसके बच्चे भी छोटी बहन के पास होते थे, मतलब वो एक ही घर में भी आई हुई थी। तो वो इस तरह से क्लैशेस चलते रहे। तो फिर मैं भाई को घर आ गई। कोरोना स्टार्ट हो चुका था, इस वजह से इस तरह हुआ है।
تو کرونا اسٹارٹ ہو چکا تھا, سال تو میں نے کرونا کا وہیں گزارا. پھر میں بہن کے بھائی کے گھر آئی تو بھابھی نے پریشان کرنا شروع کر دیا. روزہ میں نے رکھا ہوا تھا تو افطاری کے لیے میں افطاری بھی خود بنائی ہے اپنے لیے, کوئی ایسی وہ نہیں ہے. گھر میں کنٹریبیوٹ بھی کرتی رہتی تھی کہ کبھی فروٹ لے لے, کبھی گھر کی جو گروسری وغیرہ تھوڑی بہت ہیلپ کر لیتی تھی. تو ایون کہ چائے وغیرہ, کیونکہ میں چائے زیادہ ٹائم پیتی تھی تو چائے کا سامان تو میں نے زیادہ ہی بھرا ہوتا تھا کہ میں چونکہ زیادہ ٹائم چائے پیتی ہوں تو اس وجہ سے. تو پھر وہ جناب بھابھی نے تنگ کرنا شروع کر دیا. روزہ میں نے رکھا ہوا, افطاری بھی مجھے نہیں کرنے دی اس نے. تو میں نیچے اتر کے آئی تو نیچے جو اس کی کرایہ دار نہیں تھی نا, وہ اس نے جالی کے دروازے سے جھانکا, کہتی کیا بات ہے آپ ادھر کیوں کھڑی ہیں. میں نے کہا روزے کا ٹائم, کہتی افطاری کا ٹائم تو قریب ہے, اب آپ کہاں جائیں گے, آپ اندر آ جائیں. تو مجھے اندر لے گئی اور اس نے مطلب مجھے افطاری وغیرہ کرائی, کھانا وغیرہ کھلایا. تو کہتی ہے اتنے میں اوپر سے فون آنا شروع ہو گئے, اس کو اس ذلیل عورت کو نکالیں یہاں سے, اس کو نکالیں یہاں سے, اس عورت کو نکالو یہاں سے, نیچے بھی میرا ہی گھر ہے, نیچے بھی میرا گھر ہے, اس کو کوئی یہاں سے چلی جائے. تو پھر کہتی ہے آپ کا بیٹا کہاں ہے جو یہ اندر گھس کے بیٹھی ہوئی ہے, آپ کا بیٹا آپ کا شوہر نہیں ہے گھر میں. وہ کہتی وہ نہیں ہے, دونوں وہ آئیں گے تو میں ان کو چھوڑ آؤں گی کہیں. پھر اس کی بہو نے نیٹ پر دیکھا ہوا تھا, یہ بنت فاطمہ کا اس نے کہیں دیکھا ہوا تھا. میں تو ہاسٹل وغیرہ سے تو میں واقف تھی, لیکن ہاسٹل سارے بند تھے. تو پھر وہ مجھے یہاں چھوڑ گئی. اس وقت سے میں یہی ہوں 5-6 سال سے. 5-6 سال ہو جی. اور 5-6 سال سے آپ کے پاس, اور کوئی لینے آیا ان کو, ان کا بھائی, ان کی بہنیں؟ کا ٹائم تھا تو میں تسبیح نماز کے لیے کھڑی تھی جان بس پہ, مجھے نیچے سے کال آتی ہے کہ باجی باہر گیٹ پہ نا کوئی ہے. میں نے کہا کون ہے؟ کہتا ہے ایڈمیشن کے لیے باجی کوئی ہے. ہم لوگ ریلیشن کے بغیر نہیں رکھتے, فیملی آئے آپ اپنے سائن کر جائیں, آئی ڈی کارڈ کی کاپی دے کے جائیں تو ہم لوگ رکھ لیتے ہیں, فیملی چھوڑ کے جاتی ہے. میں نے وہ نماز چھوڑی, میں نیچے آ گئی اور نیچے سیڑھیاں اترتے اترتے میں یہ سوچ رہی تھی کتنا پیارا دن ہے. روزے بس میں آفس میں بلایا, بڑی پریشان تھی, کہتی بھابی نے نکال دیا, میرا کوئی آسرا نہیں ہے. پانچ سال سے میرے پاس ہے. فون کرتی ہیں آپ؟ نہیں, ابھی یہی کہتی ہیں کہ باجی اگر میری ڈیتھ ہو گئی نا تو مجھے آپ نے نہیں دینا کسی کو. اور امی ابو آپ کے؟ ڈیتھ ہو گئی. تو اب ان کو کوئی لینے ہی نہیں آئے گا کبھی؟ نہیں, جائیں گی بھی نہیں, کہتی میں نے نہیں جانا. اتنے سالوں سے کوئی لینے نہیں آیا, تو اب آگے کیسے کیا کوئی سسٹم ہوگا؟ کچھ بھی نہیں, کوئی آسرا تو ویسے ان کا ختم ہو گیا ہوگا. حالانکہ ساری فیملی اچھی خاصی فیملی ہے, پڑھی لکھی ہے. آپ لوگوں نے کوئی کانٹیکٹ کیا تھا ان کی فیملی پہ؟ بتایا تھا کہ آپ کی بہن؟ ہماری تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ گھر والے آئے ملے. ہاں, کیونکہ جب آپ کے اپنے ملتے ہیں نا, اپنوں کے علاوہ میرے خیال سے آپ جتنے مرضی بھی اچھے ہو جائے نا, اپنے جب تک آپ کے ساتھ نہیں ہے, آپ کی جو آپ کی لائف ہے نا وہ بڑھتی رہتی ہے اپنوں کے ساتھ. تو میری بات سنیں نا, معاشرے کو ہم کیوں نہیں سمجھاتے یہ بات؟ ہم یہ بات خود بھی کیوں نہیں سمجھتے کہ جو رشتے ہوتے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. بھائیوں کے بہنوں کے ساتھ ماں باپ کا انتقال ہو جائے تو یہ جو بھائی بہنوں کی ایک جو یہ سلوک ہے نا آپس کا, بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ کے دکھ کم ہو جاتے ہیں. ہاں, آپ کے دکھ کم ہو جاتے ہیں. کوئی بھائی آپ کے سر پہ ہاتھ رکھنے والا ہو نا تو بہن اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ فیل کرتی ہے. معاشرے میں کہیں پہ بھی کسی کے سامنے بھی کھڑی ہو سکتی ہے, پیسہ کما سکتی ہے, کام کر سکتی ہے, گھر دیکھ سکتی ہے, بچے پال سکتی ہے, سب کچھ کر سکتی ہے. میٹر نہیں کرتا کہ اس کا شوہر خراب تھا کیا تھا, اگر بھائی بہن سپورٹ کر لیں. ہوتا ہے شوہر خراب نکل جاتا ہے, سسرال والے برے نکل جاتے ہیں, کیونکہ شادی تو ایک گیم ہی ہے. اگر ہو گئی صحیح, ہو گئی نہیں ہوئی تو یہ تو گیم ہی ہے. مگر اپنے تو ہاتھ نہیں چھوڑتے نا, اپنے بھائی بہن تو ہاتھ نہیں چھوڑتے. ان کے بھائی بہن اگر ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیتے تو یہ آج اس طرح یہاں پہ بے سہارا آپ کے سہارے پہ نہیں ہوتی.